अस्सलाम वालेकुम सोहणे वेखण वालिओ, नाल लैके तुहाडा अपना मज़हर बरलास हाज़र है। लेकिन अज जिहड़े साडे प्राहुणे ने ना, उन्हां दा ताल्लुक चूंकि वज़ीरिस्तान नाल है ते गलबात शायद तुहानूं पंजाबी च ना मिले, उर्दू च असीं गल करांगे। ते साडे अज दे प्राहुणे जिहड़े ने उन्हां दा मैं तारफ करा दियां। साडे नाल अज मेहमान ने नाल विच अजमल वज़ीर, अजमल खान वज़ीर जिहड़े ने ये मुस्लिम लीग काफ दे मरकज़ी सीनियर नायब सदर ने, नौजवान सियासतदान ने, या इन्हों ने अपनी उम्र लुकाई हुई है। ये भी अज पूछांगे भी इन्होंने की कीता की होया ते वज़ीरिस्तान नाल इन्हां दा ताल्लुक है ते उर्दू च असीं इन्हां नाल गलबात करांगे। लेकिन प्रोग्राम दा तुहानूं पता है इहदे च असीं निजी गल्लां करने हैं, निजी जिंदगी झांकण की कोशिश करने हैं। जी अजमल भाई, आपको खुश आमदीद। ये बताएं कि आप कब कहाँ पैदा हुए? मेरा तो जो पैदाइश है वो तो ज़ाहिर है, जैसे आपने कहा कि वज़ीरिस्तान से हूँ मैं, वहीं पे मेरी पैदाइश हुई है। और फिर उसके बाद चूँकि हम डी खान में भी रहते हैं, हमारे बिज़नेस हमारे कारोबार हमारे वो डी खान में भी हैं, तो उसके बाद फिर पढ़ाई वगैरह डी खान में। ठीक। अच्छा, अभी आप बचपन तक रहे, आप शरारती बच्चे थे या सीधे साधे? नहीं मगर भाई मैं वो सीधा सादा आपके और शर्म जो वो होता है बच्चा उस किस्म का था, मैं कोई शरारती नहीं। शर्मीले बच्चे थे? ये तो आपका नाम किसने रखा था? ये बड़ा इम्पोर्टेंट बात आपके प्रोग्राम में मैं बता रहा हूँ, और आज पहले ही दफ़ा मुझे इससे किसी ने पूछा है। आपने नाम सुना होगा अजमल खटक का? हाँ, अजमल खटक। तो अजमल खटक के बड़े शायर भी थे और बहुत बड़े पॉलिटिशियन थे हमारे, मेरी उनसे बड़ी दोस्ती थी। वही तो मुझे ये शर्फ हासिल है कि मैं जब पैदा हुआ तो मेरे वालिद साहब के साथ उनकी बहुत अच्छी दोस्ती थी। अच्छा। तो मेरा जो नाम था उसने अपने नाम के उस पे रखा था, तो मुझे उस वक़्त उन्होंने अजमल खान वज़ीर, अजमल वज़ीर का उसने मुझे नाम किया। तो आपका नाम जो है एक बड़े दानिश्वर, एक बड़े सियासतदान, एक बड़े शायर ने और एक इनकलाबी आदमी ने रखा। तो घर में आपको प्यार से वैसे क्या कहते हैं? वो होता है मेरा जो नाम है वो डेफिनेटली उसका निकनेम अभी तक बन ही नहीं है, तो वही मेरा पूरा नाम जो है अजमल कहकर पुकारते हैं, मतलब वालिदैन या जो कुछ भाई हैं वो लाला कहते हैं हमारे को वो है, लेकिन जो मुझसे छोटे हैं, लेकिन वैसे जो बड़े हैं बुजुर्ग हैं वो अजमल। वो तो हमारा एक कल्चर है ना, हम बड़े भाई को लाला कह देते हैं। अच्छा, तो कितने बहन भाई हैं खैर से? माशाल्लाह हम तो 7 भाई है। अच्छा। और 3 हमारी बहनें। तो आपका नंबर कौन सा है? मैं पहले नंबर का। अच्छा, तो सब पे रोब डालते थे? डेफिनेटली ज़ाहिर है, बड़ा था तो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बड़ी थी और अभी तक है, तो ज़ाहिर है वो बड़ा फिर बनना भी पड़ता है। आपको पता है कि तशद्दुद तो नहीं करते थे ना? नहीं, ये तशद्दुद वाली तो मेरी तबीयत, रोब राब से समझा, वही तबीयत ही नहीं है, मतलब बड़ा फ्रेंडली माहौल है। अच्छा, आप वालिद से मुतासर हुए ज़्यादा वालदा से? डेफिनेटली मैं वाले से बहुत ज़्यादा मुतासर हूँ, क्योंकि मज़हर भाई मेरे वाले साहब PhD की हुई है उन्होंने जर्मनी से, वेरी लर्न, मतलब उसने बहुत ज़्यादा, मतलब कि वज़ीरिस्तान में बहुत बड़ा एजुकेशन है कि उन हालात में वो जर्मनी गए, उन्होंने PhD किया थर्ड वर्ल्ड एजुकेशन में, तो बहुत ज़्यादा लिखे पढ़े हैं और बहुत ज़्यादा ज़बानों पे उसको अबूर है। अच्छा। तो उसने 15-20 साल तकरीबन जर्मनी और मुख्तलिफ जो यूरोप कंट्रीज़ हैं इधर उन्होंने गुजारे। आप वैसे कितनी ज़बानें बोल लेते हैं? मैं तो ज़ाहिर उर्दू, सराइकी, पश्तो और पंजाबी भी कुछ ना कुछ बोल लेता हूँ। इस तरह तो आप समझ लेते इसलिए होंगे ना कि चौधरी शुजात आपकी पार्टी के सरबराह हैं। हाँ ज़ाहिर, और चौधरी साहब के साथ रहने वाला तो पंजाबी लाजमी समझेगा, और वो बड़ी ज़रूरी भी होता है। आपको पता है आपका है चौधरी साहब के साथ ताल्लुक़, तो वहाँ पे हम जब भी कोई बात चौधरी साहब करते भी हैं, वैसे हमारे साथ जब वो प्यार मोहब्बत शफ़क़त भी होती है वो भी वो पंजाबी में कहता है। तो अब वो बहुत सारी चीज़ें जो है ना, जो मैं पहले नहीं समझता था, अब मुझे समझ आने लगी। अच्छा। अच्छा, तो खेलते क्या थे बचपन में आप? वैसे तो स्कूल लाइफ में मुझे याद है बास्केटबॉल खेलता था, और क्रिकेट, चूँकि क्रिकेट तो मैं बहुत काफ़ी अरसा तक खेलता रहा। अच्छा, क्या थे क्रिकेट में आप? मैं तो बॉलिंग करता था, बैटिंग भी करता था,
لیکن وہ چونکہ مشہور زیادہ بالر تھے آپ؟ بالنگ بس کرتے تھے, کوئی خاص اتنا کوئی وہ نہیں تھا, بس ٹھیک ہے وہی جو ہوتا ہے نارملی وہ ہم کہتے ہیں جو جتنا ہر لڑکا کھیلتا ہے وہی, کوئی خاص وہ اس میں نہیں تھا, شوق تھا. ٹھیک ہے. ڈیفینیٹ. تو جب آپ کالج میں گئے, اچھا اسکول کی ابھی بات کر رہے تھے, اسکول میں اور کیا ایکٹیویٹیز تھیں؟ کھیلتے تھے, چلو کھیل لیا, پڑھ مظہر بھائی میں لیا, آپ یہ جو ایک بزم ادب اور اس طرح کی سوسائٹیاں ہوتی ہیں, میں نے پوری اسکول کی جو میری ایجوکیشن ہے, میں اس میں میرا پورا فوکس اسٹڈی پہ رہا, زیادہ سے زیادہ یہی جو کھیل ہوتا تھا اس میں بھی میں کوئی اتنا زیادہ وہ نہیں تھا. میں نے آپ کو بتایا نا کہ کبھی کبھی کھیل لیا, ایک دن کھیل لیا تو پھر 10 دن نہیں کھیلا. اچھا پڑھاکو بچے تھے آپ؟ پڑھاکو بھی کہہ سکتے ہیں, اور ساتھ یہ بھی تھا کہ میں ذرا زیادہ بس وہی گھر اور اسکول کے حد تک زیادہ میں ایکٹیویٹیز میں حصہ نہیں لیتا تھا. تو یہ کیوں گھر والوں کی طرف سے سخت؟ نہیں, عادت ایسی تھی. میرے والد صاحب اتنے لکھے پڑھے آدمی ہیں, وہ مجھے کبھی بھی اس نے مجھے نہیں کہا کہ یہ مت کرو, یہ کرو, وہ کرو. لیکن یہ میرا نیچرلی میں اس طرح تھا کہ مجھے زیادہ ایکٹیویٹیز, زیادہ میں جو ہے نا سائٹ پہ رہنے والا بندہ تھا. اچھا. ہاں, زیادہ شور مور پسند نہیں. تو کالج آپ کا کدھر تھا جدھر آپ پڑھے؟ کالج ڈی اے خان؟ نہیں, کالج میں نے ایڈورڈ کالج پشاور سے 2 سال میں نے پڑھا. پھر اس کے بعد میرا ایک سیویئر قسم کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا. تو ادھر ہاسٹل میں رہتے تھے؟ یہ آف کورس ہاسٹل میں رہتا تھا. یہ جو ہاسٹل لائف ہے سنے بڑی آزادی ہوتی ہے. دیکھیں جی, جو ہاسٹل لائف ہے, میں آپ کو ایک بات بتاؤں آپ مظہر بھائی کہ میں خود بھی ہاسٹل میں رہا ہوں. میں ایک بات آپ کو بتاؤں کہ یہ جو اب جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے چیزیں تبدیل ہو رہی. اب آپ دیکھیں ایڈورڈ کالج ہوتا پشاور کا, یہ واحد ایسا ادارہ تھا جس کا نام ہوا کرتا تھا. لیکن آج جب اس ایڈورڈ کالج کو ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پہ وہ اس طرح نہیں رہا. مطلب اتنا زیادہ ٹائم بھی میں نے 91 اور 92 کا جو پیریڈ تھا وہ میں نے وہاں پہ گزارا. لیکن اس وقت حالات اس طرح نہیں تھے جو آج ہے. آج ڈیفینیٹلی آج پریارٹیز بھی تبدیل ہو گئے ہیں, بچے اس طرح کے پڑھتے بھی نہیں ہیں. اور پھر اس وقت آپ کو پتہ ہے کہ یہ ٹی وی کا بھی سلسلہ اتنا نہیں تھا, یہ کمپیوٹر بھی اتنا عام نہیں تھا. آج تو یہ ساری چیزیں. اچھا, ہاسٹل لائف کے بارے میں 2 تاثر ہیں جی. ایک پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ ہاسٹل لائف میں جی کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا, بڑی آزادی ہوتی ہے. لیکن دوسرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے, اور وہ بڑا میں اس سے ایگری کرتا ہوں, کہ ہاسٹل لائف انسان کو جینے کا ہنر سکھاتی ہے, حالات کا مقابلہ کرنا سکھاتی ہے, اس کو اٹھنا بیٹھنا پہننا بات کرنا, یہ چیزیں ہاسٹل لائف آپ کو, اور جو خود اعتمادی ہے وہ ہاسٹل لائف سے آتی ہے. آپ کیا کہیں؟ مظہر بھائی میں آپ کی اس بات سے 100% ایگری کرتا ہوں کہ یہ جو آپ نے دوسری بات کی ہے کہ ہاسٹل میں آپ سب کچھ آپ کو خود کرنا پڑتا ہے, کیونکہ پڑھائی بھی آپ نے کرنی ہوتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یعنی ایون کبھی کبھی تو آپ چائے بھی خود پکا لیتے ہیں, کبھی کبھی جو ہے نا, اور کھانے کا بھی ایک ٹائم ہوتا ہے. یہ نہیں ہے جس وقت آپ کا دل چاہے تو کال, ایک میس کا ٹائم ہوتا ہے کہ اس ٹائم پہ کھانا لگے گا. اب اگر اس وقت آپ نے نہیں کھایا تو پھر اس کے بعد بھوکے رہو. بڑا اسٹرکٹ ہوا کرتا تھا ہماری دور میں. تو اس میں پھر آپ کی رسپانسبلٹی اور ایک ٹائم ٹیبل جی وہ ہوتا ہے پورے دن کا کہ آپ نے دن, تو وہ ایک جو اس میں ایک آپ کے اوپر جو آپ کی پرسنالٹی میں ایک آپ کی جو رسپانسبلٹیز ہے یہ اس وقت آپ کے ساتھ پرسنالٹی میں جو نکھار آتا ہے. بالکل آف کورس میں اس چیز سے وہ. تو کالج میں بن ٹھن کے جاتے تھے یا ایسے سیدھے سادے؟ ظاہر ہے وہ جو جب ایڈورڈ کالج تو اس کی تو ویسے بھی ڈریس اپ اس طرح تھی, بڑی اچھی ان کی ڈریس ہوا کرتی تھی. تو ادھر ادھر دیکھتے تھے؟ مظہر بھائی فرینکلی اسپیکنگ کہ وہ تو انسان کو ہوتا ہے, لیکن میں ایف اے تک مجھے ان چیزوں کا, ایف اے سی تک مجھے ان چیزوں کا اتنا وہ نہیں تھا. ہاں ظاہر ہے پھر ڈیفینیٹلی لائف ہے, انسان ہے. اب اگر میں تو جب آپ کی آنکھ کھلی ایف ایس سی کے بعد کہ یہ دنیا بھی ہے, تو پھر آپ کیا کرتے تھے؟ خط لکھتے تھے؟ میں اصل میں آپ کو بتاؤں مظہر بھائی کہ میں تھوڑا لوگوں مطلب مختلف ہوتا تھا, کیونکہ میں جو اب آج کل دیکھتا ہوں مختلف ہوتا تھے. میں دیکھیں انسان کے ساتھ جب آپ انسان ہیں تو انسان کے ساتھ یہ ساری چیزیں ہیں, فیلنگز بھی ہیں, بالکل ٹھیک, آپ کی ساری چیزیں ہیں. تو میں اسی کو مکمل پرفیکٹ انسان کہتا ہوں جس کی یہ ساری چیزیں جس میں ہو.
बट अब आगे आपकी मर्जी है बिल्कुल कि आप उसको किस तरीके से उसकी किस तरीके से आप उसकी तशरीह करते हैं। ठीक है। तो उसकी हद तक तो ये था कि ज़ाहिर है वो एक जो होता है वो अच्छा एक ब्रेक ना लेने इस पे हम बात करेंगे। डेफिनेटली। लो जी ब्रेक का वेला हो गया, निकी जी ब्रेक ਤੇ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਨੇ ਸੋਹਣੇ ਵੇਖਣ ਵਾਲਿਓ ਇਹ ਗੱਲ ਉਰਦੂ 'ਚ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਕਦੀ ਕਦੀ ਉਰਦੂ ਵੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਹੈ ਤੇ ਕਦੀ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਵੀ ਗੱਲਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਸੁਣ ਲਿਆ ਕਰੋ। ਤੇ ਆਨੇ ਨਿੱਕੇ ਜੇ ਵਕਫੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ